नहमदुन सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हकीम आसिफ अली राव। आज का जो मौजूद हम तरतीब दे रहे हैं वो मैदा और एंजाइटी, यानी क्या ऐसा पॉसिबिलिटी है कि मैदे की वजह से एंजाइटी पैदा हो। 100% ऐसा मुमकिन है, बल्कि होता ही ऐसा है। कैसे? अब आप इसको ज़रा थोड़ा सा इसके बारे में ब्रीफ़ करता हूँ मैं आपको, जिससे वो समझने में बड़ी आसानी होगी। और ये बहुत मुश्किल काम नहीं है, मतलब आसान है समझना, लेकिन अगर ना इंसान समझना चाहे तो फिर अल्लाह के हवाले है। अभी जो हमने रिसेंटली एक वीडियो अपलोड की थी, इंसान की तजाबियत और नफ्सियात का क्या ताल्लुक़ है, या नफ्सियात के इंसान पे क्या असरात मुरतब होते हैं, तो उसके अंदर आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि हमने इसके ऊपर थोड़ी सी एक बात की थी। याद रखिए कि जो एंजाइटी और डिप्रेशन है ये पैदा तब होता है जब आपके खून के अंदर एक कीमियावी एक तब्दीली पैदा होती है और खून के अंदर एसिड लेवल बढ़ता है, तो उससे फिर आपके मैदे के मस्कुलर सिस्टम में जो मस्कुलर टिशू काम कर रहे हैं मैदे के अंदर, उसमें जो इन्फ्लेमेशन पैदा होती है, सोजिश पैदा होती है, यहाँ से बुनियादी तौर पे बेचैनी का आगाज़ होता है। क्योंकि दिमाग तब बेचैन होता है जब आपके स्टमक के अंदर दिल बेचैन होता है, या दिल के टिश्यू बेचैन होते हैं वहाँ के इन्फ्लेमेशन की वजह से। अब ये इन्फ्लेमेशन आपके बॉडी में एंजाइटी और डिप्रेशन पैदा करेगी। क्यों? क्योंकि तबीयत ठीक नहीं है। जब आपके टिश्यूज़, आपके मस्कुलर सिस्टम आपका नॉर्मल नहीं रहेगा, आपकी तबीयत मुसलसल बेचैन रहेगी, अपसेट रहेगी तबीयत, तो आप मुझे बताएं आप कामयाब कैसे हो सकेंगे? क्योंकि आप एंजाइटी और डिप्रेशन का शिकार ही तब होते हैं कि जब अब मस्कुलर सिस्टम हमारा ऐसा सिस्टम है कि जो हमारे सोए हुए भी काम करता है। अगर ये रुक जाए तो इंसान मर जाएगा। अगर जिगर कुछ रुक जाता है, अगर उसको ब्लॉक हो जाता है, उसकी शरीयानें बंद होती हैं, अक्सर देखा गया है उनको बड़ा बड़ा टाइम लग जाता है खोलने में। अब असाब को देख लें, इसके भी अंदर ऐसी कैफियत पैदा होती है। लेकिन दिल एक ऐसी चीज़ है, अगर इसकी शरीयानें बंद हो जाएं तो ये, चूँकि इंसान की बॉडी को खून मुहैया करता है, इसलिए अगर जैसी इसकी शरीयानें बंद होंगी तो आप डेड हो जाएंगे, मर जाएंगे आप। इससे अंदाज़ा हो सकता आपको हो जाना चाहिए आसानी के साथ कि दिल की क्या हैसियत है इंसान की ज़िंदगी के अंदर या इंसान के जिस्म के अंदर। सूरह यासीन को कुरान का दिल कहा गया, और दिल इसका मतलब क्या है कि दिल बेस है। पूरे कुरान की जो मजमू है वो सूरह यासीन है, यानी दिल उसका अहम अज़ब है जिसने उसको तक़वियत फराहम करनी है। तो सूरह यासीन सारे कुरान का दिल कहा गया है। इससे आपको अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि इंसान की बॉडी के अंदर कितने ऑर्गन हैं। मतलब जैसे उसमें कुरान के अंदर 30 पारे हैं, सूरतें हैं बहुत सारी, अल्लाह पाक ने बहुत सारी चीज़ों के ऊपर बात की है, लेकिन सूरह यासीन को दिल कहा गया है। तो इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि दिल एक अहम चीज़ का नाम है जो आपकी बॉडी का बड़ा अहम ऑर्गन है, या कुरान पाक की सबसे अहम चीज़ सूरह यासीन को करार दिया गया। अब इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि दिल की क्या अहमियत है, क्योंकि दिल हमारे सोई हालत के अंदर भी हमें पूरे जिस्म को खून मुहैया करता है। हमारी खुशी और गमी का ताल्लुक़ इसके साथ है, हमारे अल्लाह के साथ रवाबित का ताल्लुक़ इसके साथ है, रवाबित कमज़ोर होने का ताल्लुक़ इसके साथ है, रवाबित को स्ट्रॉन्ग होने का ताल्लुक़ इसके साथ है। क्योंकि ये एक ऐसा ऑर्गन है जो आपकी बॉडी में एक अहम कैफियत पैदा करता है और आपकी ज़िंदगी में एक ऐसी कंडीशन पैदा करता है जो आपको अपने रब से करीब कर देती है। यहाँ से आप इस बात का अंदाज़ा कर लीजिए कि जो आपका स्टमक है, आपका मैदा, ये जब बेचैन होता है, क्योंकि इसकी बेचैनी के असरात फ़ौरन आपके दिल के ऊपर पड़ते हैं। जब उसके असरात आपके दिल के ऊपर पड़ेंगे दिल बेचैन हो जाएगा। यहाँ से इस इन्फ्लेमेशन की वजह से आपका आगाज़ होता है एंजाइटी डिप्रेशन का। लेकिन इससे पहले एक चीज़ होती है, इन्फ्लेमेशन पैदा होती है, और इन्फ्लेमेशन सिस्टम को ब्रेक करती है या जो टिश्यूज़ को मतवरम कर देती है। बेचैनी वहाँ से स्टार्ट होती है, और फिर वहाँ से उससे भी पहले कॉन्स्टिपेशन का आगाज़ हो चुका होता है। आम रूटीन में जो लोग स्टूल को पहले हार्ड आना और हल्का सा और फिर बाद में सॉफ्ट हो जाना, इसको कॉन्स्टिपेशन नहीं समझते। उनको इस बात का पता ही नहीं है कि ये भी कॉन्स्टिपेशन है। या बाज़ लोग दिन में 2-3 बार पखाना आने को कॉन्स्टिपेशन नहीं समझते, ये उनकी बेवकूफ़ी है, ये भी कॉन्स्टिपेशन है। अगर वो इस नहीं समझते तो ये उनके अपने दिमाग की तरह है, ना कि ये कानूनी फितरत है। कानूनी फितरत ये कहती है कि अगर कॉन्स्टिपेशन नहीं है तो सिस्टम एक ही टाइम में फाल हो जाना चाहिए, या वो एक टाइम में अगर अखराज हो तो वो पहले हार्ड ना हो बाद में सॉफ्ट ना हो, वो नॉर्मल होना चाहिए कवाम उसका, ना वो बहुत पतला हो ना वो बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो। मतलब इस तरह हो कि वो हार्ड, शदीद किस्म का हार्ड हो कि निकलने में दिक्कत हो। ऐसे जैसे उसके अंदर चिकनाई भी हो, उसका कलर मट्टी कलर हो, हल्का मट्टी कलर, हल्का येलिश। अगर ब्लैक कलर का पखाना डार्क ब्राउन है, ये भी कलर ठीक नहीं है। तो ये एंजाइटी और डिप्रेशन
یہ کہنے میں تو فقط ایک لفظ ہے، لیکن حقیقت میں یہ ہے کچھ بھی نہیں، یہ صرف انسان کی طبیعت کی بے چینی کا نتیجہ ہے۔ اگر انسان کے آرگن ٹھیک کام کر رہے ہوں تو انزائٹی ڈپریشن پیدا ہی نہیں ہوتا۔ اگر انسان کے یہ کنڈیشن اور آرگن صحیح کام کر رہے ہوں، اگر انسان کے یہ آرگن صحیح کام کر رہے ہوں، سارے کے سارے، ساری کنڈیشن اپنی اپنی جگہ بیلنس کام کر رہی ہو، انزائٹی ڈپریشن پیدا نہیں ہوتا۔ اب انزائٹی ڈپریشن کے پیدا ہونے کے پیچھے ذہن میں رکھیں، گیس ہے، قبض ہے، تذابیت ہے، زبان کا وائٹ سینٹر میں سے وائٹ ہونا ہے یا پورا وائٹ ہونا ہے، بعض لوگوں کی سائی ریڈ ہوتی ہے، بلکہ حد سے زیادہ ریڈ ہوتی ہے، وہ بھی تذابیت کی کنڈیشن ہے۔ اگر ہلکی پنکش ہو تو پھر تذابیت نہیں ہوتی، لیکن اگر پوری کی پوری ریڈ ہے اور چھل رہی ہے زبان اوپر سے تو پھر وہ اس کے اوپر ہی اس کا کنڈیشن ہوگی کہ وہ مسکولر سسٹم کا دباؤ ہی قرار پائے گا۔ اب یہاں پہ خوراک کی جو وجہ بنتی ہے، چاول، آلو، گوبھی، بینگن، اروی، چنے کی دال، ماش کی دال، بڑے کا گوشت ہے، مالٹا، سیب، جامن، فالسا، آلو بخارا، دہی، اور اس کے علاوہ چائے، اور اس کے علاوہ کولڈ ڈرنک، فاسٹ فوڈ، اور یہ تمام چیزیں جتنی بھی ہیں۔ اب اس میں کچھ چیزیں تو اللہ رب العزت نے پیدا کی کسی مجھے، کچھ چیزیں انسان نے خود ترتیب دے رہی، جیسے پیزا، برگر اور کولڈ ڈرنک، یہ انسان نے خود تیار کی ہیں چیزیں، چائے بھی انسان نے خود تیار کی ہے، یہ اللہ رب العزت نے بنا کے آپ کے ہاتھ میں دی۔ ہاں لیکن جو ہے مالٹا، سیب، جامن، فالسا، آلو بخارا، اس ٹائپ کی جو چیزیں یہ تو اللہ پاک نے زمین سے پیدا کی ہیں، درخت کی صورت میں، اور پھر پھل لگائے، اور یقیناً بہترین چیزیں ہیں، لیکن یہ چیزیں بھی گڈ فیٹ والا بندہ استعمال کر سکتا ہے، بیڈ فیٹ والا بندہ استعمال نہیں کر سکتا۔ اب یہاں سے جو تضاد انزائٹی ڈپریشن پیدا ہوتا ہے، اس میں جب ہم اس پرابلم کا شکار ہو جاتے ہیں تو یقیناً ہم جلد بازی کا شکار ہو جاتے ہیں، ہم وہم کا شکار ہو جاتے ہیں، بہت کچھ ہے اس کے اندر، بات کریں تو بہت لمبی ہوتی جائے گی۔ مردوں میں پرابلم سٹارٹ ہو جاتا ہے سیکس سے متعلق، عورتوں میں پرابلم سٹارٹ ہو جاتا ہے ہارمون سے متعلق۔ یہ کنڈیشن یہ یاد رکھیے گا، مرد ہو یا عورت، اب سسٹم ایک جیسا ہی کام کر رہا ہوتا تقریباً، لیکن کچھ چیزیں اللہ رب العزت نے الگ الگ بنائی ہیں، جیسے مرد میں حیض کی پرابلم نہیں ہے، حیض نہیں آتا، عورتوں میں حیض کی پرابلم موجود ہے، وہ بھی اللہ تعالیٰ نے قدرت ہے اس کی، قانون فطرت ہے اس کی کہ اس نے وہ تمام چیزیں ترتیب دی ہیں۔ اب ہم بیٹھنے سوچیں تو یقین کریں ایک چیز کے اوپر سوچیں تو انسان کا دماغ جواب دے جائے کہ اللہ رب العزت کا بنایا ہوا قانون کتنا شاندار ہے۔ خیر، اب اس کے اندر میڈیکیشن بھی لازمی ہے، کیونکہ دل کے دباؤ کو ایسے ریلیز نہیں کیا جا سکتا۔ اللہ پاک نے میڈیسن اس لیے پیدا کیا ہے، اگر صرف خوراک سے ہم دباؤ کو کم کرنا چاہیں گے ہم کامیاب نہیں ہو پائیں گے، کیونکہ اس انفلیمیشن کے نتیجے میں، اس بلاکیج کے نتیجے میں جو سدے بنے شریانوں کے اندر، اس کو نکالنا وہاں سے، ان شریانوں کو واش کرنا دل کے دباؤ کو کم کرے گا۔ اب دل کا دباؤ تب کم ہوگا جب لیور ایکٹیو کرنے کے لیے اپنے خوراک سے لے کے میڈیکیشن سارا کچھ اور ماحول بھی ٹھیک ترتیب دے دیا جائے تو یقیناً ہم کامیاب ہو سکتے ہیں، ورنہ ناکامی انسان کا مقدر بنے گی۔ کبھی کوئی انزائٹی ڈپریشن کا شکار بندہ ٹھیک ہوتا دیکھا ہے، الحمدللہ میں نے سینکڑوں تو نہیں کہہ سکتا، درجنوں بھی نہ شاید کہہ پاؤں، لیکن اتنا ضرور کہوں گا کہ جو ہے نا کچھ درجن کے حساب سے، کوئی آدھی درجن کہہ لیں، کوئی درجن کہہ لیں، کوئی 2 درجن کہہ لیں، کوئی 20-25 بندے، 30 بندے، میں جن لوگوں پہ ایکسپیریمنٹ کیے اور ادویات کا استعمال کیا، جو ایکسپیریمنٹ تو نہیں کہہ سکتے، وہ تجربہ کہیں گے، لیکن یہ تو کہیں گے تجربہ بھی تبھی ہوتا ہے جب انسان سمجھنے کے قابل ہو کہ کس چیز کو کہاں پہ اپلائی کیا جا سکتا ہے، یا اس کو امپلیمنٹ کرنے سے کوئی نقصان تو نہیں ہوگا۔ 100% آپ شور ہوگے تب آپ اس کو تجربہ کرو گے، ورنہ تجربہ نہیں کرو گے۔ اب اگر اس کو آپ کہہ بھی لیں، ایکسپیریمنٹ کہہ بھی لیں، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہوگا کہ اگر اس حوالے سے بات کریں کہ آپ کو 100% یقین ہوگا آپ کر کیا رہے ہیں، تو اس کا نتیجہ وہی نکلا، بار بار عمل کرنے کا نتیجہ وہی نکلا کہ ثابت ہوا کہ انزائٹی ڈپریشن صرف مسکولر سسٹم سے دباؤ کو اٹھانے میں ممکن ہے، جس سے جگر ایکٹیو ہو جاتا ہے اور کرنا پڑتا ہے۔ جگر کے ایکٹیو کرنا ہی دل کے دباؤ کو کم کرے، خون پتلا کر دے گا، اور پھر ساتھ ہی انڈائریکٹ انسان کے اعصاب کو خون بھی ملنا شروع ہو جائے گا اور اس کی پاور بڑھنا سٹارٹ ہو جائے گی۔ خیر، یہ ایک لمبا چوڑا موضوع بن جائے گا، اتنا شارٹ لفظوں میں بات کو کمپلیٹ کرنا ممکن نہیں ہوتا، پھر بھی انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ جس حد تک ممکن ہو عوام تک اس کی آگاہی دی جا سکے، لیکن اس میں کدو، ٹنڈے، شلجم، پیٹھا، اور پھر یہ بکرے گوشت، دیسی مرغی، تتر بٹیر، مرغابی، یہ سب چیزیں معاون ثابت ہوتی ہیں۔ بنیادی طور پہ انزائٹی ڈپریشن کا شکار بندہ آکسیجن کی کمی کا شکار ہو جاتا ہے، اور وٹامن ڈی اکثر لوگوں کی کم نکلتی ہے، تو اس سے آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ اصل حقائق ہیں کیا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں، وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔